अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर में 27 जुलाई को होने वाले इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आमने सामने आ गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इंतखाबात को मुलतवी करने का मुतालबा किया है और जो इलेक्शन शेड्यूल जारी किया था इलेक्शन कमीशन ने, उसको गैर ज़रूरी और जल्दबाजी में जारी किया गया शेड्यूल करार देते हुए मुतालबा किया कि इंतखाबात की जो 27 जुलाई की तारीख़ है और जो शेड्यूल अनाउंस हुआ था उसको मनसूख किया जाए और बाद में जब हालात ठीक हो जाएं उसके बाद फिर दोबारा से इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान किया जाए। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कल पीपल्स पार्टी के जो सदर हैं आज़ाद कश्मीर के, चौधरी यासीन और दीगर सीनियर रहनुमा उनके साथ थे। उसके जवाब में इलेक्शन कमीशन ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर ने पीपल्स पार्टी के इस मुतालबे को मुस्तरद कर दिया और ये कहा कि बहुत सोच विचार के बाद उन्होंने जो है वो इलेक्शन शेड्यूल जारी किया था। पहले 23 मई को होना था, लेकिन फिर हालात की वजह से, क्योंकि हुकूमत और एक्शन कमेटी के मुज़ाकरात हो रहे थे, तो उसको डिले कर दिया गया। उसको इल्तवा में रख के फिर जो है वो जून में उसका ऐलान किया गया। तो अब इलेक्शन कमीशन ने कल तो ये कहा है कि जी हम इलेक्शन मुलतवी नहीं करेंगे, आज़ाद कश्मीर के जो आम इंतखाबात हैं वो 27 जुलाई को ही होंगे। अब देखते हैं अगले 1-2 दिनों में क्या इलेक्शन कमीशन अपना मौक़िफ़ तब्दील करता है या नहीं करता। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून ने भी एक अहम इजलास आज इस्लामाबाद में बुला लिया है और वो इसके हवाले से अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करेगी कि मुस्लिम लीग नून क्या समझती है इस सारी सूरत हाल के ऊपर। और इसके ऊपर भी कि जो एक्शन कमेटी है उसका धरना जारी है रावला कोर्ट में, मुख्तलिफ दावे सामने आ रहे हैं, हकीकत क्या है इसके हवाले से भी आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें, आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। 27 जुलाई के इंतखाबात को लेके आज़ाद कश्मीर पीपल्स पार्टी आज़ाद जम्मू कश्मीर और इलेक्शन कमीशन जम्मू कश्मीर आमने सामने आ गए हैं। ये क्या डेवलपमेंट हुई है? हुआ कुछ यूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई जो आज़ाद कश्मीर के जो सदर हैं चौधरी यासीन, उनकी तरफ से और दीगर सीनियर रहनुमाओं की तरफ से कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उसमें ये कहा गया कि एक्शन कमेटी के एहतजाज और अमन व अमान की ख़राब सूरत हाल के पेश नज़र 27 जुलाई को जो इंतखाबात का ऐलान कर रखा है इलेक्शन कमीशन ने, उसको मुलतवी किया जाए और जब हालात बेहतर हो जाएं, नॉर्मल हो जाएं, तो असर नौ इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान किया जाए। और उनका ये कहना था कि उजलत में इलेक्शन कमीशन ने ये शेड्यूल जारी किया, जबकि इलेक्शन कमीशन को पता था कि एक्शन कमेटी का एहतजाज है और उसके नतीजे में किसी भी किस्म की सूरत हाल पैदा हो सकती है। तो अब पीपल्स पार्टी ने कल ये मुतालबा किया कि जी पीपल्स जो इलेक्शन कमीशन है वो इन इंतखाबात को मुलतवी करे। उसके जवाब में इलेक्शन कमीशन ने ये कहा कि हमने बड़ा सोच समझ के तमाम स्टेक होल्डर्स से मुशावरत करके, तमाम सियासी जमातों से, इंतज़ामिया से, सबसे मुतलका जो भी फ्री कैंप थे उनसे बात करके हमने उजलत में नहीं, हमने बहुत सोच समझ के ये इंतखाबी शेड्यूल जारी किया। हमने 23 मई को जारी करना था, लेकिन बाद में हमने ये इसको डिले किया और फिर हमने बाद में ये इलेक्शन शेड्यूल जारी किया और अब हम ये इंतखाबात मुलतवी नहीं करेंगे। ये हमारी आइनी ज़िम्मेदारी है कि हम वक्त पे इंतखाबात करवाएं और लिहाजा हम 27 जुलाई को इंतखाबात करवाएंगे। और उन्होंने कहा कि जो इस वक्त सूरत हाल है वो इस बात की का जवाज़ फ्राहम नहीं करती कि इन इंतखाबात जो हैं आम इंतखाबात आज़ाद जम्मू कश्मीर के, उनको मुलतवी किया जाए। तो अब ये सूरत हाल है कि पीपल्स पार्टी मुतालबा कर रही है इंतखाबात मुलतवी करो, इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि मुलतवी नहीं होंगे। अब इस सूरत हाल में अगर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारान, क्योंकि 9 से 19 जून तक कागजात नामजदगी जमा होने हैं, या तो इलेक्शन कमीशन फिर 19 से बढ़ा के 2 या 3 दिन एक्सटेंड करे और ये हो सकता है कि वो कह दे कि ठीक है
کیونکہ ابھی تک بہت کم امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں. ابھی تک زیادہ تر مسلم لیگ نون کے لوگوں نے کچھ حلقوں میں اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے ہیں اور کچھ مزید کروا دیں گے اگلے 1-2 دن میں. اب پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اگر الیکشن کمیشن انتخابات کو ملتوی نہیں کرتا، الیکشن شیڈول اس کو معطل نہیں کرتا اور نیا الیکشن شیڈول جاری نہیں کرتا، تو کیا پیپلز پارٹی کے امیدواران پورے کشمیر سے جو انتخابی حلقے ہیں وہاں کاغذات نامزدگی جمع کروائیں گے یا نہیں کروائیں گے. اب یہ فیصلہ ہونا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو، یہ فیصلہ کرنا ہے اگلے 1-8 دن میں، کیونکہ آج 15 ہے اور کچھ دن باقی، 4 دن باقی ہیں کاغذات نامزدگی جمع ہونے میں. تو اس صورتحال میں مسلم لیگ نون نے اپنا آج اجلاس بلا لیا ہے آزاد کشمیر مسلم لیگ نون کا. جو آزاد کشمیر کے صدر ہیں شاہ غلام قادر، وہ صدارت کریں گے اور تمام رہنماؤں کو اسلام آباد میں ان کا اجلاس ہوگا اور وہاں پر یہ طے کیا جائے گا کہ کیا مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے کہ 27 جولائی کے انتخابات کو ملتوی کیا جائے، یا مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے کہ 27 جولائی کو ہی انتخابات ہونے چاہیے. جو ابھی تک کی اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق مسلم لیگ نون الیکشن کمیشن کا جو الیکشن شیڈول ہے اس کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کرے گی اور انتخابات کو ملتوی کرنے کا جو پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ ہے اس کی مخالفت کرے گی. کچھ اور جماعتیں بھی آئندہ آنے والے چند دنوں میں اس حوالے سے اپنا موقف واضح کر سکتی ہیں عوامی سطح پہ. تو اب دیکھنا ہے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی انتخابات کو ملتوی کروانے کی کوشش کامیاب ہوتی ہے یا وہ ناکام ہوتی ہے، اور مسلم لیگ نون اور دیگر جماعتیں جو چاہتی ہیں کہ 27 جولائی کو انتخابات ہو جائیں وہ کامیاب ہوتی ہیں. تو اب یہ آج مسلم لیگ نون کا اہم اجلاس ہے اور اس میں یہ فیصلہ ہوگا اور آج شام تک پتہ چل جائے گا کہ مسلم لیگ نون اس حوالے سے کیا اعلان کرتی ہے، کیا موقف اختیار کرتی ہے. کیا وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے؟ اگر وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے تو الیکشن کمیشن پہ دباؤ آئے گا کہ 2 بڑی پارٹیاں جو ہیں وہ یہ مطالبہ کر رہی ہیں کہ انتخابات کو ملتوی کیا جائے، نیا الیکشن شیڈول جاری کیا جائے. اور اگر مسلم لیگ نون الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے اور یہ مطالبہ کرتی ہے کہ 27 جولائی کو ہی انتخابات کروائے جائیں تو پھر معاملہ جو ہے وہ گڑبڑ ہو جائے گا اور پھر پاکستان پیپلز پارٹی کو وہ شاید حمایت نہ مل سکے. تو اب یہ وہاں پر صورتحال ہے. احتجاج جاری ہے، دھرنے جاری ہیں راولہ کوٹ میں. انتظامیہ اور پولیس کا یہ دعویٰ ہے کہ بہت سارے لوگ واپس جا رہے ہیں. کل پولیس کی طرف سے ایک اعلامیہ بھی جاری ہوا کہ جی جو واپس جانا چاہتا ہے اپنے علاقوں کو، کسی کو کچھ نہیں کہا جائے گا بلکہ ان کو ٹرانسپورٹ فراہم کی جائے گی تاکہ وہ آرام سے اپنے علاقوں میں واپس چلے جائیں. ایکشن کمیٹی کا یہ دعویٰ ہے کہ نہیں، لوگ واپس نہیں جا رہے بلکہ مزید لوگ آ رہے ہیں جوائن کرنے. آزاد کشمیر پولیس نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ آزاد پتن پہ 500 لوگوں نے، 500 مظاہرین ہیں اور انہوں نے آزاد پتن کو بند کیا ہوا ہے. مطلب جو کشمیر سے آنے والے لوگ ہیں وہ آ نہیں سکتے، جو کشمیر جانا چاہتے ہیں وہ جا نہیں سکتے. دوسری طرف جو آٹا سپلائی کرنے والے لوگ ہیں، ٹھیکیدار ہیں، جو ٹرک لے کے جاتے ہیں ٹرانسپورٹ، ان کا یہ کہنا ہے کہ 2-3 جگہوں کے اوپر ان کے جو ٹرک ہیں آٹے کے وہ لوٹے جا چکے ہیں اور اس لوٹ مار کی وجہ سے اب انہوں نے آٹے کی سپلائی بند کر دی ہے. اس کے نتیجے میں کشمیر میں اس وقت آٹے کی قلت پیدا ہو رہی ہے مختلف جگہوں پہ. اور اگر یہ دھرنا اور یہ کیفیت برقرار رہتی ہے مزید کچھ دن تو کچھ علاقوں میں کھانے پینے کی چیزیں بشمول آٹا اس کی بہت زیادہ قلت ہو جائے گی اور لوگوں کے لیے مشکلات بڑھ جائیں گی. تو یہ اس وقت صورتحال ہے. دھرنا جاری ہے. ابھی تک مذاکرات کسی نتیجے پر نہیں پہنچے، اگر ہو بھی رہے ہیں تو کیونکہ ابھی یہ بھی واضح نہیں ہے کہ بات چیت ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے. اور دباؤ بڑھ رہا ہے، دونوں طرف دباؤ بڑھ رہا ہے. ایکشن کمیٹی پہ بھی دباؤ بڑھ رہا ہے، حکومت پہ بھی دباؤ بڑھ رہا ہے، کیونکہ لوگوں کو اب مشکلات کا سامنا ہے. ان کو آنے جانے کے حوالے سے بھی اور جو ضروریاں ہیں ان کے حوالے سے بھی اب ان کو مسائل کا سامنا ہے. اس صورتحال میں کیا الیکشن ملتوی کرنا بہتر ہے یا الیکشن 27 جولائی کو کروانے کا جو الیکشن کمیشن کا اصرار ہے وہ درست ہے؟ آنے والے 1-2 دنوں میں اس حوالے سے لگتا یہ ہے کہ فیصلہ ہو جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.